हमरा हैं, जिन्होंने यहाँ सारे इंतज़ामात को ओवरसी किया है, पूरा जो यहाँ जो जितनी लवाजमात हैं उनको देखा है और पूरे जो वेन्यू है उसको अपनी सरबराही में उसको तैयार किया है, और जो हमारे मंदूब आ रहे हैं उनके इस्तकबाल की जो उनकी तफसीलात हैं वो मुझसे शेयर की हैं। अभी मैंने एग्ज़ामिन किया है मुख्तलिफ कमेटी रूम्स को, बायलैटरल मीटिंग के जो कमरे हैं उनको देखा है कि जो हमारे मेहमान आ रहे हैं उन्हें हम कहाँ बिठाएंगे और पूरे उनका तरीक़ाकार क्या होगा। मुझे आज बेहद मुसर्रत हो रही है कि जो पाकिस्तान कहता चला आया है आज उसको पजीराई मिलनी शुरू हो गई है। पाकिस्तान क्या कह रहा था? पाकिस्तान दुनिया की तवज्जो मबजूल कराना चाह रहा था कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल नाजुक है, काबिल गौर है, वहाँ एक इंसानी बहरान, एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जन्म ले सकता है। पाकिस्तान ये बावर कराना चाहता था दुनिया को कि इकनॉमिक कलैप्स जो अफ़गानिस्तान का है वो पूरे खित्ते को मुतासिर करेगा, अफ़गानिस्तान को सिर्फ नहीं पूरे खित्ते को मुतासिर करेगा, जितने पड़ोसी हैं उनको मुतासिर करेगा। और आज खुश आइंद बात यह है कि जिस मकसद के लिए हमने ये कॉन्फ्रेंस मुनक़िद कर रही हैं कि दुनिया की तवज्जो हमें मिल सके कि अफ़गान अवाम की जो उनकी जो इस वक्त जो ग़िज़ाई किल्लत है, जो बच्चों की ज़रूरत है, जो माली मुश्किलात हैं, उनका जो बैंकिंग सिस्टम नहीं चल रहा, उसके जो मुज़िर असरात उनकी पूरी मईशत पर पड़ रही हैं, ये आज दुनिया उस पर कायल होती दिखाई दे रही है। मैंने कल इसका जिक्र किया था कि 11 के करीब वो नेटो कमांडर्स जिन्होंने अफ़गानिस्तान में सर्व किया था वो इसी तरफ इशारा कर रहे हैं। मैंने निशानदेही की थी कि वो एम्बेसडर्स जिन्होंने काबुल में सर्व किया है और वो वहाँ के ज़मीनी हक़ाइक़ से पूरी तरह बाखबर हैं, वो दुनिया को बावर करा रहे हैं और अपने दस्तखतों के ज़रिए उन्होंने ऑपेड लिखा है और कहा है कि ये हमारी राय है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को असर नौ अपनी पॉलिसी का जायज़ा लेना चाहिए, इंसानियत को महफूज करने के लिए और उन 38 मिलियन अफ़गानों के मुस्तक़बिल को महफूज करने के लिए जिनकी बेहतरी के लिए अमेरिका ने और वेस्ट ने बेपनाह इन्वेस्टमेंट की है, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, उनकी मईशत को खड़ा करने के लिए, उनके लोगों को ट्रेन करने के लिए उनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, उनको महफूज करने के लिए उन्होंने जानी कुर्बानी भी दी है। आज वो एक नए इम्तहान से दो चार हैं और इस पर दुनिया गफलत का मुजाहरा न करे। पाकिस्तान ये कह रहा था और आज पाकिस्तान के साथ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सी आवाज़ें शामिल होती चली जा रही हैं। यूरोपियन यूनियन के अंदर से आवाज़ें आ रही हैं और आज ये ख़त जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, ये वो ख़त है जिसमें तकरीबन 39 जो हैं यूएस कांग्रेसमैन उन्होंने अपने दस्तखतों के ज़रिए ये जारी किया है। और ये ख़त किसको लिखा है? ये ख़त लिखा है उन्होंने अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा को, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ब्लिंकन को ये ख़त लिखा है। और क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को अवर्ट करना हमारी ज़िम्मेदारी है, हमारी मॉरल ऑब्लिगेशन है, ये वो कह रही हैं। तो ये जो एक नई सोच जन्म ले रही है, मैं समझता हूँ यही मकसद है इस वज़राए ख़ारजा की, इस काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स के एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सेशन का यही बुनियादी मकसद था जो हम उजागर करना चाह रहे थे। और यही हमारी मुराद थी कि दुनिया की तवज्जो अफ़गानिस्तान की तरफ हम दिलवाएं और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे वो पेशरफ़्त दिखाई दे रही है। मैं बड़े इश्तियाक से मुंतज़िर हूँ अपने मेहमानों का। मेरी इत्तला के मुताबिक 437 के करीब जो डेलीगेट्स हैं वो अपने आप को रजिस्टर करवा चुके हैं। वज़राए ख़ारजा की, वज़राए मुमलिकत की एक बहुत बड़ी तादाद की आमद है। इंशाअल्लाह आज इसी हॉल में सीनियर ऑफिशल्स का इजलास होगा। उस इजलास में जो कि कल का एजेंडा है
جو کہ ہمارا ورک پلان ہے اس پر تبادلہ خیال ہوگا، اور مجھے یقین کامل ہے کہ انشاءاللہ اس پر ہم اتفاق حاصل کر پائیں گے، اور کل کا اجلاس جو ہے وہ بہت اہم ہوگا، تاریخی ہوگا، کیونکہ ہم تاریخ کے اس دہانے پہ کھڑے ہیں کہ اگر ہم نے صحیح سمت قدم اٹھایا تو اس خطے میں امن، افغانستان میں استحکام اور خوشحالی کا دور آ سکتا ہے، اور خدا نہ خواستہ ہم غفلت کا شکار رہے اور اگر ہم نے بر وقت اقدامات نہ اٹھائے اور ہم نے صحیح فیصلے اور بر وقت فیصلے نہ کیے تو پھر افغانستان ایک نئے بحران کا شکار ہو سکتا ہے، اور یہ بحران افغانستان تک محدود نہیں رہے گا، اس کے اثرات اس پورے خطے پر جتنے افغانستان کے پڑوسی ہیں وہ اس سے متاثر ہوں گے، اور صرف افغانستان کے پڑوسی متاثر نہیں ہوں گے، پورا یورپ اس سے متاثر ہو سکتا ہے، کیونکہ اب وہاں سے انخلا ہوا تو وہ اکنامک مائیگرنٹس کا انخلا ہوگا، اور وہ اپنی بھوک کی وجہ سے مفلسی جو ہے وہ انہیں مجبور کرے گی نقل مکانی پر۔ ہماری خواہش ہے، پاکستان کی خواہش ہے کہ وہ مہاجرین جن کی ہم نے میزبانی کی ہے وہ بھی باعزت طریقے سے اپنے گھروں کو لوٹیں۔ وہ کیسے لوٹیں گے؟ وہ تبھی لوٹیں گے جب وہاں امن ہوگا، استحکام ہوگا، معاشی استحکام ہوگا، وہاں روزگار کے مواقع ہوں گے۔ یہ ہے اس کانفرنس کا مقصد۔ عمران خان صاحب مسلسل یہ کہتے آئے ہیں، دنیا کی توجہ حاصل کرنے کی کوشش کرتے آئے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ کل ہم انشاءاللہ اس کنسنسس کو بلڈ کرنے میں پاکستان دیگر وزرائے خارجہ کے ساتھ جو اسلامی امہ کی ہیں اس کنسنسس کو بلڈ کرنے میں ایک قدم آگے بڑھے گا۔ شکریہ۔ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ جو پاکستان کا ایک مقصد تھا وہ پہلے سے کافی حد تک کامیاب ہوتا دکھائی دے رہا ہے، عالمی دنیا بھی اس پہ بولنا شروع ہو گیا، تو کل کے اجلاس کا بھی آپ نے بتایا، تو اس میں کیا سمجھتے ہیں کہ ایک فیصلہ کوئی ایسا ہو سکتا ہے جس سے افغانستان کے لیے ایک پازیٹیو چیز آئے، اور ان کی بھی نظریں پاکستان پہ اور جو کردار ادا کر رہے ہیں، جو ڈیلیگیشنز آ رہے ہیں وہ بھی پاکستان کے کردار کو سراہ رہے ہیں، تو اس حوالے سے تو یہ ایسا آپ کو چیز نظر آ رہی ہے کہ واضح اس میں سے نتائج سامنے آئیں گے؟ دیکھیے، ہماری کوشش ہے، ہماری جستجو تو یہی ہے کہ ایسا ہو، لیکن اس کا فیصلہ میں نے نہیں کرنا، یہ اجتماعی فیصلہ ہے۔ یہ فیصلہ کریں گے جو آج ہمارے سینئر آفیشلز بیٹھیں گے، تجربہ کار لوگ ہیں، سفارتکار ہیں، منجھے ہوئے لوگ ہیں، وہ اس پر روشنی ڈالیں گے، تبادلہ خیال کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ وہ موقع کی نزاکت سے واقف ہیں اور وہ صحیح فیصلے کریں گے۔ سر، جو OECD کانفرنس ہو رہی ہے، اس کی سائڈ لائنز پر بھی پی ایم کے ساتھ ڈیلیگیٹس کی میٹنگز ہیں؟ جی، سائیڈ لائنز پہ میٹنگز ہیں، اور انشاءاللہ وفود ملیں گے، پرائم منسٹر صاحب سے بھی ملیں گے، اور میرے ساتھ بھی میٹنگز ہیں بہت سے وزرائے خارجہ کی، اور آج انشاءاللہ کوئی 13-14 تو میٹنگیں طے ہو چکی ہیں جو آج دفتر خارجہ میں ہوں گی۔ جیسے جیسے ڈیلیگیٹس آتے چلے جائیں گے ان کی میٹنگز ہوں گی۔ تھینک یو جی۔ ناظرین، وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی اہم میڈیا ٹاک کر رہے تھے۔